बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान का एक बार फिर अवाम में जाने का फैसला। आइंदा 24 घंटों में तहरीक-ए-एतमाद के हवाले से अहम तरीन इंकशाफात करेंगे। तहरीक-ए-एतमाद के पीछे कौन है, किन बैरूनी ताकतों ने अपोजिशन को इकट्ठा किया और क्या 2023 से पहले ही कोई बड़ी खबर आने वाली है, यह मामला तमाम तर तफसीलात के साथ आपके सामने रखेंगे। लेकिन इससे पहले आपको यह बताएं कि जनाब थोड़ी देर कबल दोनों बड़ी जमातों के नौजवान रहनुमाओं बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज की जानिब से कुछ मुनाफिकाना बयानात जो है वो मीडिया के ऊपर रिपोर्ट किए गए। बयानात थोड़े पुराने हैं लेकिन मीडिया के ऊपर अब हाईलाइट करके जो है वो पेश किए जा रहे हैं। मामला क्या है और किस तरह से जो है वो एक मर्तबा फिर वो ये कहना चाहिए कि चाय की प्याली में तूफान बर्पा करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि नाकामी का सामना करना पड़ रहा है अपोजिशन को। पहले बिलावल भुट्टो का यह बयान जो है वो एक मर्तबा फिर मीडिया के ऊपर प्रमोट किया जा रहा है कि अपोजिशन काफ लीग के किरदार से फायदा उठाए, यानी एक मर्तबा फिर एम्बिग्विटी पैदा करने और कोई तासुर क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है। तमाम तर नाकामियों के बाद अब बिलावल भुट्टो ने यह कहा कि मुस्लिम लीग काफ का किरदार बड़ा अहम है और इसका फायदा अपोजिशन जमातों को उठाना चाहिए। अब मामला यह है कि काफ लीग के 5 वोट हासिल करने के लिए तहरीक-ए-एतमाद के लिए पूरी अपोजिशन ने बेतहाशा जोर लगाया। कामयाबी ना मिली तो फिर वो कहने लगे कि हमारे पास तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के 20 लोग हैं, तो फिर आप इन 5 लोगों के पीछे क्यों भाग रहे थे। इसी तरह से मरियम नवाज ने एक मर्तबा फिर पीपल्स पार्टी के साथ अपने ताल्लुकात बेहतर बनाने की कोशिश की मुनाफिकाना बयान के जरिए। जैसे बिलावल ने काफ लीग के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने की कोशिश की, तो मरियम भी पीछे न रही। हाल ही में चंद दिन पहले वो उस एक ऐसी वीडियो जिसमें वो जरदारी को जलील कह रही हैं, वो जो है वो ऑडियो सामने आई थी, लेकिन अब उनका एक मुनाफिकाना बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि वो आसफा भुट्टो की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ गो हैं। अब मामला जो है ये है कि तीनों सियासी जमातें, पीपल्स पार्टी, जेयूआई और नवाज लीग, तहरीक-ए-एतमाद के मामले पर मुकम्मल तौर पर तकसीम है। हम इस प्लेटफॉर्म पर आपको बता चुके हैं कि मौलाना आगाह कर चुके हैं कि हमारे पास 150 के करीब लोग हैं, लेकिन मीडिया को यह बताया जा रहा है कि हमारे पास 172 से भी ज्यादा लोग हैं। उनके पास उनके पेपर्स में मौजूद 162 लोग भी पूरे नहीं हैं। और बड़ी खबर के मुताबिक, इससे पहले कि मैं तफसीलात आपको बताऊं कि इमरान खान क्यों और कैसे एक बार फिर अवाम में जा रहे हैं, वजूहात क्या हैं, पहले आपको मैं बताऊं कि थोड़ी देर कबल फजल रहमान और नवाज शरीफ के दरमियान राबता हुआ है और यहां से इनकी मुनाफिकाना पॉलिसी का अंदाजा लगा लें। टेलीफोनिक यह राबता हुआ है और जराए के मुताबिक इस राबते के अंदर मौलाना फजल रहमान से मियां साहब ने पूछा कि आपने 48 घंटों की बात क्यों की थी, तो जिस पर मौलाना साहब ने यह फरमाया जराए के मुताबिक कि मियां साहब, मैंने 48 घंटों की बात नहीं की थी। इस पर मीडिया ने अपनी मर्जी से रिपोर्टिंग की, शायद उनके कान बजे हों। अब यह मामला है कि तमाम लोगों ने वाज़ा तौर पर यह बात सुनी, रिपोर्ट की, टीवी चैनल्स ढोल बजाते रहे, मखसूस मीडिया, मुलाजिम ग्रुप, सहाफ़ी सारे ढोल बजाते रहे कि 48 घंटों में पता नहीं क्या कुछ होने वाला है। आज 72 घंटे गुजरने जा रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद अपोजिशन तहरीक-ए-एतमाद पेश करने के ऊपर इत्तफाक नहीं कायम कर सकी। तो उसके बाद असम्बली का इजलास बुलाना, फिर उसके अंदर तहरीक पेश करना, फिर लोग पूरे करना, वोट डलवाना, वो तो एक बड़ी दूर की बात है, जो कि कम से कम तकरीबन एक पूरे महीने का जो प्रोसीजर है। लेकिन इसी दौरान एक और अहम तरीन मामला यह है कि शफकत महमूद, जो कि इंतहाई संजीदा और सीनियर रुकन है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के, उन्होंने भी अब यह इंकशाफ किया है कि इतलात के मुताबिक कुछ बैरूनी ताकतें सारे अमल में मुलव्विस हैं, जिन्होंने अपोजिशन को इकट्ठा करने के हवाले से अहम तरीन जो है वो किरदार अदा किया है। और एकदम से जिस तरह से तमाम तर इख्तलाफात के बावजूद अपोजिशन की जमातों को इकट्ठा किया जा रहा है और हार्स ट्रेडिंग करने की कोशिश की जा रही है। इत्तलात आ रही हैं कि लोगों को जो है वो पैसों का लालच दिया जा रहा है, और ये जो पैसा है इसके मुतालिक भी ये इत्तलात हैं कि ये भी एक बैरूनी फंडिंग का नतीजा है। और फिर मुल्क के अंदर जो हालात ख़राब करने की कोशिश की जा रही है, ये भी आपके सामने है, जो कि कल के दिन का जो वाक़या हुआ पेशावर के अंदर। तो ये मुल्क में जिस वक्त इकानमी ग्रो करने लगी है, पाकिस्तान की इस वक्त इकानमी टेक ऑफ पोजीशन पे है, पाकिस्तान आज़ाद खारजा पॉलिसी की जानिब जा रहा है और पाकिस्तान के अवाम को आइंदा चंद दिनों में अहम तरीन और बड़े रिलीफ मिलने वाले हैं। उसी दौरान इस किस्म के मामलात, यकीनन इसके पीछे अंदरूनी अनासर तो हैं ही, यानी पाकिस्तान की रवायती सियासी जमातें, इसके पीछे कुछ बैरूनी अनासर भी हैं, वक्त आने पर उनके मुतल्लिक बताया जाएगा। एक और अहम तरीन बात, इससे पहले कि इमरान खान के अवाम में जाने के फैसले के हवाले से मैं चंद अहम तरीन गुजारिशात आपके सामने रखूँ। मामला जनाब ये है कि ये एक अजीब इत्तफाक है, मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा कि अपोजिशन के अंदर इस वक्त 8
سیاسی جماعتیں ہیں وہ اگر ساری مل کر ووٹ کریں تو پاکستان تحریک انصاف کے خلاف وہ طریقہ عدم اعتماد وہ لانا چاہتی ہیں. 8 سیاسی جماعتیں ہیں اور مارچ 2022 میں عمران خان کے خلاف یہ طریقہ عدم اعتماد لانا چاہتی ہیں, اور میری معلومات کے مطابق ان کے پاس 22 ارکان کم ہے, یعنی 172 کی تعداد چاہیے, ان کے پاس 150 ارکان ہیں. اب کتنا عجیب اتفاق ہے کہ آج سے 30 برس پہلے سال 1992 میں مارچ ہی کا مہینہ تھا, اور مارچ کے اس مہینے کے اندر 8 ٹیموں کے ساتھ عمران خان کا مقابلہ تھا, اور عمران خان فائنل جو ہے وہ 22 رن سے جیتے تھے. یعنی مارچ کا مہینہ 8 کا ہنسا اور اس کے ساتھ ساتھ پھر 22 کا ہنسا, 8 سیاسی جماعتیں, 8 اپوزیشن کی جماعتیں اور 8 ٹیمیں عمران خان کے خلاف. مارچ کا مہینہ اس وقت بھی, ابھی بھی مارچ کا مہینہ, 22 ووٹ ان کے پاس ابھی بھی کم ہیں, اور میری معلومات کے مطابق انہیں 22 ووٹوں سے انہیں شکست ہوگی, اور عمران خان نے فائنل میں بھی 22 رن سے ہی شکست دی تھی. کتنا عجیب یہ اتفاق ہے, میں بہرحال یہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا. خیر اب آگے بڑھتے ہیں اس بڑی خبر کی جانب. اہم ترین انکشافات عمران خان کرنے جا رہے ہیں, اور معاملہ کچھ یوں ہے جناب کہ فیصل جاوید جو کہ عمران خان کے انتہائی قریب ہیں اور ان کے جلسوں کے شیڈولز وغیرہ کے حوالے سے تمام تر اعلانات جو ہیں وہ کرتے ہیں, اور ابھی آج انہوں نے جو ہے وہ ایک خبر میڈیا کو دی ہے, ریلیز کی ہے, جس کی تفصیلات آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں. ابھی تک میڈیا نے اس کو زیادہ اٹھایا نہیں, پورٹری نہیں کیا کہ وزیر اعظم عمران خان کل وہاڑی میں ایک اہم ترین خطاب, جی بالکل وہاڑی کے اندر ایک اہم ترین خطاب کرنے جا رہے ہیں. اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے بڑے انکشافات کریں گے, یعنی کہ منڈی بہاؤدین کے بعد گزشتہ مہینے انہوں نے منڈی بہاؤدین میں ایک جلسہ کیا تھا, زبردست جلسہ, اور سیاسی مخالفین بھی حیران رہ گئے تھے, پاکستان تحریک انصاف کے خود ارکان بھی حیران تھے کہ عوام نے جتنی بڑی تعداد میں عمران خان کے اس جلسے کے اندر شرکت کی تھی. اور یہ جلسہ عمران خان نے اس وقت کیا جب یہ تاثر تھا میڈیا کے اوپر کہ مہنگائی بہت زیادہ ہے, اور یہ کل کا جلسہ عمران خان اس وقت کرنے جا رہے ہیں جب عمران خان نے بجلی اور پیٹرول کی قیمتوں میں اگلے 4 ماہ کے لیے کمی کر دی ہے. عمران خان کے جو اس وقت جو سیاسی ناقد ہیں وہ عمران خان کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں کہ عمران خان ایک مرتبہ پھر فرنٹ فٹ کے اوپر کھیل رہے ہیں, اور ایسے موقع کے اوپر کہ جب کہ اپوزیشن کی جماعت پیپلز پارٹی لانگ مارچ کر کے اسلام آباد سے پنجاب میں داخل ہو رہی ہے, لاہور سے اسلام آباد کی جانب آنا چاہتی ہے, لوگوں کی جانب سے ان کو بالکل بھی ویلکم نہیں کیا جا رہا, بڑی ہی کم تعداد میں لوگ اس لانگ مارچ کے اندر شامل ہیں. دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کراچی سے جو سندھ کی جانب بڑی اور اب سندھ سے واپس کراچی آ رہی ہے, اس لانگ مارچ کے اندر بڑی تعداد میں سندھ کی عوام جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی بات کے اوپر لبیک کہنے کے لیے تیار ہے, باہر نکل رہے ہیں. شاہ محمود قریشی وہاں پہ جلسوں سے خطاب کر رہے ہیں, اور عوام کا جو رسپانس ہے وہ ماضی کی نسبت خاصا بہتر ہے. اور اسی موقع کے اندر کہ جب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ جمعیت علماء اسلام اور نواز لیگ جو ہے وہ 23 مارچ کا لانگ مارچ بھی کینسل کر دیں گے, 23 مارچ کا لانگ مارچ بھی نہ ہو پائے گا, ایک ایسے موقع کے اوپر کہ جب لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ سوشل میڈیا کی اکثریت اور دیگر معاملات کے باعث لوگوں کے پاس اتنا وقت نہیں ہے, اپنے معاملات میں بزی ہیں, لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں, سیاسی ناقد یہ دعویٰ کرتے ہیں, سیاسی ماہرین یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے لانگ مارچ میں لوگ اس لیے کم ہیں, یا نون لیگ یا جو یہی ہے وہ اس لیے لانگ مارچ ختم کرنا چاہتی ہیں کیونکہ لوگ جو ہے وہ آج کل جلسوں میں آنے کے لیے تیار نہیں ہیں, باہر نکلنے کے لیے تیار نہیں ہیں. لیکن عمران خان کے ناقد حیران ہیں کہ ابھی بھی عمران خان جبکہ اپنے اقتدار کے چوتھے برس میں ہیں, اور ایک روایت ہے کہ آہستہ آہستہ اقتدار کے دنوں میں سیاسی جماعتوں کی مقبولیت کم ہوا کرتی ہے اور لوگ آپشنز دیکھنا شروع کر دیتے ہیں. حیران کن بات ہے یہ عمران خان کے مخالفین کے لیے کہ عمران خان کے جلسوں میں اسی طرح سے نہ صرف لوگ آ رہے ہیں بلکہ عمران خان جو چھوٹے شہروں میں جلسے کرنے کا جو انہوں نے سلسلہ شروع کیا, منڈی بہاؤدین اور وہاڑی نسبتاً چھوٹے شہر ہیں پنجاب کے بڑے شہروں کی نسبت, کے پی کے بڑے شہروں کی نسبت, اور وہاں پر پوری پلاننگ کے ساتھ جو ہے وہ جلسے کیے جاتے تھے. لیکن یہاں پر جلدی میں بغیر کسی پلاننگ پہ جلسے ہوتے ہیں اور بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ عمران خان کو سننے کے لیے پہنچ جاتے ہیں. یہ بڑا الارمنگ ہے پاکستان کی روایتی سیاسی جماعتوں کے لیے, پاکستان کے صحافی ملازم صحافتی میڈیا گروپس کے لیے, اور انہیں یہ نظر آ رہا ہے سامنے دیوار پر لکھا ہوا کہ عمران خان اگر اسی طرح عوام میں جاتے رہے, اسی طرح وہ سما باندھتے رہے اور اسی طرح سے وہ ڈیلیور کرتے رہے تو آئندہ کا الیکشن جو ہے وہ مزید جو ہے وہ نزدیک آتا ہوا نظر آ رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے. اور 2023 سے پہلے ہی یہ بڑی خبر ہم سننے کے لیے ہم کو یہ تیار ہو جانا چاہیے کہ عوام کا جو فیصلہ ہے وہ 2023 سے پہلے ہی نظر آ جائے گا کہ 2023 سے 2028 تک ایک مرتبہ پھر وزیر اعظم پاکستان عمران خان پاکستان کے منتخب آئینی اور جمہوری حکمران ہوں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.